बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम आखिर क्यों के साथ मैं हूँ कायम एहतशाम। नाज़रीन, गरीब और गुर्बत की चक्की में पिसती आवाम पर जो है वो हुकूमत की तरफ से एक और बम गिरा दिया गया है। हालिया दिनों में बिजली की कीमत में जो है वो मज़ीद इजाफा कर दिया गया है। ये एक ऐसी चीज़ है, बिजली हो गई या तेल हो गया, पेट्रोलियम मसनूआत हो गई, ये एक ऐसी चीज़ है कि जो जब भी बढ़ती है इसका असर जो है वो हर किस्म के काम काज और हर किस्म के जो है वो मामलात ज़िंदगी चलाने वाले अफराद पर जो है वो होता है। आज की ये जो अहम प्रोग्राम है, आज का ये जो एक हॉट इशू है, इस पर जो है वो हम जो यहाँ पर काम करने वाले मिडिल क्लास तबका है, जो यहाँ पर काम करने वाले मज़दूर हजरात हैं, उनसे जो है वो हम बातचीत करेंगे। साथ में जो है वो शहरियों से हम बातचीत करेंगे और उनसे जानेंगे कि आज की हुकूमत के इस इक़दाम पर जो है वो आज अपनी क्या राय रखते हैं। तो चलते हैं फिर अवाम की जानिब। नाज़रीन, प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। मज़ीद जो हमारे साथ यहाँ पर शहरी हजरात मौजूद हैं, आज के इस अहम मामले पर जो है वो उनसे बातचीत करेंगे। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या इसमें गरामी है सर आपका? बहादुर अली रिजवी। बहादुर अली रिजवी। सर मुझे ये बताएं कि हुकूमत की तरफ से जो है वो हर आए रोज़ जो मिडिल क्लास तबका है उसको जो है वो उसको पीसने का उनकी तरफ से जो काम किया जा रहा है वो जारी है, और कभी पेट्रोल की सूरत में, कभी गैस की सूरत में हालिया दिनों में जो है वो बिजली महंगी कर दी गई है हुकूमत की तरफ से। क्या कहेंगे इस पर? गरीब के लिए आज के हालात में जो है वो जीना कितना आसान है, कितना मुश्किल है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बड़ा अहम इशू है जिस पे आप प्रोग्राम कर रहे हैं। होता ये है, पाकिस्तान के अंदर आए रोज़ बिजली, गैस और पेट्रोल बम जो है वो गिराए जा रहे हैं कि उसमें अगर कभी हुकूमत रिलीफ़ देती भी है, को 2-4-5 रुपए की सब्सिडी देती है या रिलीफ़ देती है, तो 10-15 दिन के बाद उसको उससे दुगना बल्कि चौगुना करके बढ़ा देते हैं। वक्ती तौर पर आवाम जो है वो समझती है कि चलो जी खुशी हुई कि पेट्रोल जो है वो कम हो गया है, और साथ ही कुछ दिनों के बाद वो बढ़ा दिया जाता है। और उससे प्रॉब्लम निचली सतह पे क्या बनती है, मिडिल तबका जो है उसको प्रॉब्लम ये है कि अशियाए खुर्दो नोश जो है वो लेने के लिए जाएँ तो आगे से जवाब आता है दुकानदारों की तरफ से, जनाब बिजली महंगी हो गई है, गैस महंगा हो गया है, पेट्रोल महंगा हो गया, उसकी वजह से चीज़ें सारी महंगी है। तो जब ये चीज़ें सस्ती होती हैं तो दुकानदार कभी भी रेट अपना कम नहीं करता, वो बढ़ता ही चला जा रहा है। इसी तरह ट्रांसपोर्ट है, तो ट्रांसपोर्टों का किराया जो है वो भी इसी तरह ही, अगर पेट्रोल कम होता है तो वो कम नहीं करते, जो ही बढ़ता है साथ ही उनके किराए भी अप हो जाते हैं। तो जो निचली सतह पे लोग हैं, मिडिल तबका है, वो तो महंगाई में इतना पिस चुका है, अब तो वो बस इसी जो है अलमिया में है कि हम दुआ कर रहे हैं कि कभी कोई मसीहा आए जो पाकिस्तान पे ऐसा हुकूमत करे कि जो हमें जो है अपनी जेबों को भरने की बजाय लोगों का ख्याल रखे। और मैं समझता हूँ वो खुलफाए राशिदीन का दौर आज लोग याद कर रहे हैं, अगर वो हो तो बेहतर हो सकता है वो। अच्छा, साथ में हम ये देखते हैं कि जैसे ही पेट्रोल बढ़ाया जाता है, जैसे ही बिजली बढ़ाई जाती है, ये वो चीज़ें हैं कि जो जब बढ़ती हैं तब जो है वो हर चीज़ की कीमत में इजाफा होता है। तो इससे मिडिल क्लास तबके के लिए अब तो सफ़र करना भी नामुमकिन होता जा रहा है। हमने ट्रांसपोर्टर से जाना तो वो अपनी जगह अपना जो है वो रोना रो रहे हैं, और इससे मिडिल क्लास तबके के लिए तो चीज़ें मज़ीद सुकड़ती जा रही हैं, वसाइल ज़िंदगी के मामलात मज़ीद सुकड़ते जा रहे हैं। जी बिल्कुल ऐसा ही है, और यहाँ तक है जैसा आप कह रहे हैं सुकड़ते जा रहे हैं, तो मसाइल बढ़ते चले जा रहे हैं और मिडिल तबका जो है वो ख़ुदकुशी करने पर मजबूर हो रहा है। आपने देखा पिछले द्वार में अभी कुछ दिन पहले क्या क्या कुछ नहीं हुआ, लोग अपने बच्चों को ज़बह कर रहे हैं, खुदकुशियाँ कर रहे हैं, फेंक रहे हैं। किस लिए भाई? इनको पालने के लिए हमारे पास कुछ है नहीं। तो मजबूर होकर इंसान ने करना क्या है, जब उसको इतना पीस दिया गया कि अब वो उठ सकता ही नहीं है, और उसके पास कोई और ज़रिया मुआश नहीं है, उसको सब कुछ उसका छीन लिया गया, वो बिजली के बिलों की मद में, वो पेट्रोल की मद में, वो गैस की मद में। अब गैस के बिल जो है वो भी, मैं आपको हकीकत जो एक जेन्युइन वाक़या सुनाता हूँ। एक किराएदार है हमारे मोहल्ले में, और वो फैमिली मेम्बर्स हैं, 3 बच्चे, उनके 2 बुख हैं। कितनी की गैस यूज़ करते होंगे? 14,000 रुपया उनका बिल रोते हुए मेरे पास आ गए। जी अब क्या करें, हम हमारे साथ चलें कहीं, हम इसको हमारी दादरसी हो। इतने मेंबर थे और इतना ज़्यादा बिल आ गया उनको? ये कन्फर्म है, और पिछले मंथ का भी उन्होंने बिल जमा करवाया हुआ है, और इस एक मंथ का जो है ना वो 14,000 बिल आया है। मुझे बताएं वो बंदा करे क्या? यहाँ पे हम देख रहे हैं कि आजकल एक एवरेज जो है वो एक एवरेज शख्स जो है या मजदूर तबका जो है वो 20,000 25,000 बड़ी मुश्किल से कमा रहा है, वो 15,000 का सिर्फ गैस का बिल कैसे अदा करे? वही ना, वो अब रो रहे हैं, क्या करें? अगर गैस दफ्तर में जाते हैं तो आगे से जवाब मिलता है भाई ये आपको पे करना पड़ना है,
اس کی انسٹالمنٹ بھی نہیں ہے. اب بندہ خودکشی نہ کرے تو اور کیا کرے؟ تنگ آ کے بندے یہ نچلی سطح پہ مڈل طبقہ جو ہے اس طرح وہ پستا چلا جا رہا ہے، امیر امیر تر ہوتا جا رہا ہے، غریب غریب تر ہوتا جا رہا ہے. تو اس کے لیے میں چاہتا ہوں بلکہ سمجھتا ہوں کہ لوگوں کو میدان میں نکلنا چاہیے اور حکومت کو یاد دلانا چاہیے کہ اس میں آپ کہیں نہ کہیں غلطی عوام کی تصور کرتے ہیں کہ وہ اپنے رائٹس کے لیے کھڑی نہیں ہوتی، یا وہ یہ بات اپنے حکمرانوں کو باور کرانے میں ناکام نظر آئی ہے کہ بھائی آپ دیکھیں کہ جو ہماری انکم ہے یا جو ہمیں مل رہا ہے اس کے مطابق ہی آپ ہم سے جو ہے وہ چیزیں وصول کریں، نہ کہ یہ کہ اگر کسی کی 20,000 سیلری ہے تو 15,000 وہ صرف گیس کا بل بتا دیں. بالکل بالکل یہ بڑی اہم بات آپ نے کی ہے. عوام کا میں سمجھتا ہوں سارا قصور ہی عوام کا ہے، حکمرانوں کا قصور اس میں کوئی نہیں ہے. دیکھیں اب میرے اگر حق جو ہے وہ کھائے جا رہے ہیں تو اپنا حق حاصل کرنے کے لیے مجھے حکم ہے کہ میں چھین کے بھی لوں اپنا حق. تو ہماری عوام تو جو باہر نکلتی ہی نہیں ہے، وہ احتجاج کرے، وہ پرامن احتجاج کرے اور حکومت کو باور کرائے کہ ہم جاگ رہے ہیں، سوئے ہوئے نہیں ہیں. یہ نہیں ہے کہ آپ ملک کے ساتھ جو مرضی کرتے چلے جائیں. دوسری بات یہ ہے کہ عوام کے پاس دوسرا ذریعہ یہ ہے وہ ووٹ کی طاقت ہے. وہ اس کے ذریعے ایسے حکمرانوں کو چنے نا. ہم بار بار دیکھیں ہمارے ہاں کیا ہو رہا ہے، پچھلے ادوار میں 2-3 گھر ہیں وہ بس بار بار آتے چلے جا رہے ہیں، ان کی اولادیں آ رہی ہیں آگے. تو کیوں نہ ہو کہ 75 سالوں سے وہ لوگ جو ہیں وہ ہمیں استعمال کر رہے ہیں، کبھی عوام نے بھی ان لوگوں کو استعمال کیا ہے. تو عوام جو ہے وہ اپنا آپ کہتے ہیں کہ عوام کو اپنے رائٹس کے لیے بات کرنی چاہیے. ناظرین ظاہر سی بات ہے چینج تبھی آئے گا جب لوگوں کو جو ہے، جب عوام جو ہے اپنے منتخب نمائندگان کو یہ باور کرائے گی کہ آپ اس حساب سے جو ہے وہ چیزیں لے کر چلیں جو کہ ایک مڈل کلاس طبقے کے لیے سوٹیبل ہوں، جس میں ایک مڈل کلاس طبقہ جو ہے وہ سروائیو کر سکے. سروائیو کرنے کی بجائے جو ہے وہ معاملات اس حد تک پہنچ چکے ہیں کہ آج ہمارے ملک میں جو ہے وہ ہر آئے روز اسی جو ہے وہ بے روزگاری کی وجہ سے، روزگار فراہم نہ ہونے کی وجہ سے لوگ جو ہے وہ خودکشیاں کر رہے ہیں. جی وعلیکم السلام. کیا اس میں گرامی ہے سر آپ کا؟ حافظ محمد یاسر. حکومت کی طرف سے پھر بجلی جو ہے وہ مہنگی کر دی گئی ہے، کیا کہیں گے اس پر؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں اس پر یہی کہوں گا کہ حکمرانوں نے اس ملک کو ایک تماشا بنا رکھا ہے. پاکستان اللہ کی ایک عظیم نعمت ہے، لیکن حکمرانوں کی ناقص پالیسیوں نے اس کو تماشا بنا دیا ہے. ان کے اپنے پراپرٹیز، بینک بیلنس اور اپنی جائیدادیں ان کی بڑھتی جا رہی ہیں حکمرانوں کی، لیکن عوام کے کندھوں پر جو ہے غربت، بے روزگاری، مہنگائی کا بوجھ ان کے دن بدن بڑھتا جا رہا ہے. تو اس میں عوام کو بھی چاہیے کہ ابھی انتخابات قریب ہیں، ایسے نمائندوں کو منتخب کریں کہ جو عوام کے حقوق کی جنگ لڑنے والے ہوں، نہ کہ اپنی پراپرٹی، اپنی جائیداد کی جنگ لڑنے والی ہوں. اگر عوام اپنے حقوق کے لیے کھڑے ہو جائیں تو انشاءاللہ اس پاکستان کے تمام مسائل حل ہو جائیں گے. اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو تمام وسائل سے مالا مال کر رکھا ہے. اس میں کمی صرف عوام اور حکمرانوں کی ہے کہ وہ ایک ایجنڈے پر، ایک قومی ایشو پر اتفاق و اتحاد کے ساتھ اگر چلنا شروع کر دیں تو پاکستان انشاءاللہ ترقی کے راہ پر گامزن ہوگا. اچھا، اس میں ہم یہ بھی دیکھتے ہیں جیسے آپ نے بات کی ہے کہ لوگ جو ہے وہ اپنا بات کو جو ہے وہ منوائیں. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آج سے اگر ہم چند سال پہلے کی طرف جائیں تو ہمیں معاملات کچھ بہتر نظر آتے تھے. ہم یہاں پر صبح سے موجود ہیں اور کچھ آف دا ریکارڈ جو ہم لوگوں سے ہم نے بات چیت کی ہے نا، تو وہ ہمیں لوگ بڑے تنگ نظر آئے ہیں، لوگ اپنی زندگیوں سے ہمیں تنگ نظر آئے ہیں. تو اس سے پھر کہیں نہ کہیں جو ہے وہ لوگ بھی اس میں اپنے جو ہے وہ قصوروار ہیں کہ وہی اپنے لیے جو ہے وہ کوئی بڑا انیشیٹو نہیں لے پا رہے ہیں. جی بالکل. مسلمانوں کے ایک بہت بڑے سلطان صلاح الدین ایوبی کا قول ہے کہ اپنے حق کے لڑنے کے لیے انسان کا طاقتور ہونا ضروری نہیں ہے بلکہ غیرت مند ہونا ضروری ہے. اگر عوام یہ غیرت کرنا شروع کر دے کہ جو ہمارے حقوق پر ڈاکہ ڈال رہے ہیں یا جو ہمارا وسائل کو چھین رہے ہیں تو ہم نے ان کا کیا علاج کرنا ہے یا ان کو ہم نے منتخب کرنا ہے یا نہیں کرنا ہے. اگر عوام صرف یہی سمجھ جائے تو میرے خیال سے عوام کے اپنے بہت سارے مسائل حل ہو جائیں گے. اب ہوتا یہ ہے کہ عوام سیاست میں اپنے کوئی بچے کی سرکاری نوکری لگوانے کے لیے وہ بندے کو نہیں دیکھتے کہ وہ کرپٹ ہے، اس کو ووٹ دے دیتے ہیں، بریانی کی پلیٹ پیچھے ووٹ دے دیتے ہیں یا اپنے کسی ذاتی فائدے کے پیچھے ووٹ دے دیتے ہیں. تو وہ پھر جو ہمارا نمائندہ ہوتا ہے وہ ساری عمر ہمارے عوام کے فائدے کے لیے نہیں سوچتا بلکہ وہ اپنے فائدے کے لیے کام کرتا ہے. تو اس میں عوام کے لیے جو ہے وہ بہت ایک اہم یہ وقت بھی ہے کہ عوام جو ہے وہ اپنے حقوق کے لیے جو ہے بالخصوص
अच्छे नुमाइंदों का इंतखाब करें, वरना अवाम को चाहिए कि मुत्तफिक हो के इलेक्शन का बाइकाट कर दें। अगर उनको नहीं समझ आता कि अगर कोई ऐसा नुमाइंदा नहीं है कि जो मुल्क पाकिस्तान की कौम की फलाह के लिए इक़दाम कर सके, तो फिर इलेक्शन का बाइकाट ही कर देना चाहिए। ठीक है नाज़रीन, हमारे साथ यहाँ पर जो शहरी हजरात मौजूद हैं जिनसे हमारी बात हो रही है, हम जिस मार्केट में मौजूद हैं यहाँ पर जो काम करने वाले हजरात हैं इनका ज़्यादातर काम जो है वो बिजली से मुंसलिक है। और इस तरह जब हुकूमत की तरफ से मसलसल अंदाज में जो है वो बिजली बढ़ाई जाएगी तो इन आम शहरियों के, मिडिल क्लास तबके के काम कारोबार कैसे चलेंगे, कैसे जो है वो अपना रोज़गार पूरा कर पाएंगे। पहले ही ऑलरेडी जो है वो हर किस्म की महंगाई का जो है यहाँ पर शहरियों को, ताजरों को जो है वो सामना करना पड़ रहा है। अगर ये मिडिल क्लास तबका, यही मज़दूर तबका जो है वो कल को घर बैठ गया तो कैसे जो है वो मुल्क के मामला चलेंगे। नाज़रीन, मज़ीद भी हमारा शहरियों से बातचीत करने का सिलसिला जो है वो जारी है, लेकिन हुकूमत को यहाँ पर इक़दाम उठाने चाहिए लोगों की, अवाम की बेहतरी के लिए। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। क्या इसमें गरामी है आपका? मोहम्मद सलीम। ठीक है, क्या काम करते हैं सर? जबर शाह में काम करते हैं। अच्छा, हुकूमत ने कहती तो है कि हम मिडिल क्लास तबके को जो है वो सहूलियात फराहम करेंगे, लेकिन इसके बरक्स वो अपने इक़दाम उठाती है। अभी हालिया दिनों में जो है वो हुकूमत की तरफ से तकरीबन 4.5 पर बिजली महंगी कर दी गई है, क्या कहेंगे इस पर? ये बिल्कुल अच्छा नहीं है जी कि दरअसल वजह पता कि अगे गरीब आवाम का रोज़गार कोई नहीं है, दूसरे नंबर पे बिजली, सूई, गैस। ਹੁਣ पिछला बिल मैं 18,000 का तारिया, सूई गैस का हुण 45,000 है। इतना ज़्यादा? यानी पहले आपने 18,000 दिया, फिर 45,000 दिया सिर्फ गैस का बिल? ये गैस का बिल। तो इतने मुश्किल हालात में जब लोगों के पास रोज़गार नहीं है, लोगों के पास कमाने का ज़रिया नहीं है, तो कैसे फिर हुकूमत चीज़ें बढ़ाती जा रही है? बिजली, गैस, पेट्रोल कैसे गरीब पूरा करेगा? गरीब आदमी तो मर गया। आज के हालात में यानी गरीब के लिए गुजारा करना इस वक्त तो रोटी नहीं पूरी हो रही, बिल किधर से लाने हैं। ठीक है, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। क्या इसमें ग्रामी है जी आपका? मेरा नाम मिठा जट है जी। अच्छा, क्या काम करते हैं यहाँ पर? मैं सर रंग का काम करता हूँ। रंग का काम करते हैं। हुकूमत हर आए रोज़ जो है वो गरीब आवाम पर कोई ना कोई महंगाई का नया बम फोड़ रही है। कभी वो बिजली की कीमत बढ़ा देती है, कभी वो गैस की बढ़ा देती है, कभी वो पेट्रोल की बढ़ा देती है। तो क्या करना चाहती है हुकूमत आवाम के साथ? भाई हमें नहीं पता, हमें हमसे पूछे कि हम क्या करना चाहते हैं। हमें तो चाहिए कि हम खुदकशी करना चाहते हैं। ज़्यादा बिजली के बिल, घर में आटा नहीं है, छोटे छोटे बच्चे हैं, बिजली का बिल करें, गैस का बिल दें, हमें नहीं बचा। हमें तुम सवाल करते हैं, हमें तो रोना आ जाता है। हम क्या करें? ये बात भाई ने जो की है बड़ी वैलिड बात की है, बड़ी दुरुस्त बात की है कि हमसे अब सवाल ना किए जाएं। अब हमें जो एक वाहिद रास्ता नज़र आ रहा है वो ये है कि हम खुदकुशी किस तरह करें कि हमारे पास जो है वो ना तो बिजली के बिल देने के पैसे हैं, ना गैस के बिल देने के पैसे हैं, ना ही इस महंगाई को बर्दाश्त करने के पैसे हैं। अच्छा, ये बताएं कि आपको इस काम में जो है ये काम करते हुए कितने साल हो गए हैं? मुझे तकरीबन कोई 15 साल हो गए हैं। 15 साल हो गए ये काम जी करते भाई, हुए? 15 साल हो गए। 15 साल, अगर हम पहले 15 साल देखें आपकी इनकम के मुताबिक, आपकी कमाई के मुताबिक, उस वक्त गुजर बसर अच्छा हो जाता था या आज के हालात में? भाई आप खुद समझदार हैं। अपने प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। मज़ीद जो हमारे साथ यहाँ पर शहरी मौजूद हैं, जो यहाँ पर काम करने वाले मज़दूर हजरात मौजूद हैं, उनसे हम बातचीत के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम जी। क्या इसमें गरामी है, क्या नाम है? रहमान अली जी। रहमान अली। क्या काम करते हैं सर आप? मैं गड्डियां का मकैनिक हैं जी। अच्छा, कितने साल हो गए काम करते हुए? तकरीबन 30 साल हो गए जी। 30 साल हो गए। हुकूमत ने जो है वो चंद दिन कबल जो है वो फिर बिजली 4.5 पे तकरीबन बढ़ा दी है। क्या कहेंगे इस पर? मिडिल क्लास तबका का कैसे गुजर बसर हो रहा है? गुजर बसर इदा ही है जी, रोटी पानी छੱਡ ਦਿੱਤਾ, बस इन्होंने बिल बुल दे रहे हैं जी, बस और कुछ भी नहीं। और ज़िंदगी के कोई मामला कोई मामला नहीं, जी कोई दवाई है वो भी इन्नी महंगी है, कोई हिसाब नहीं, कोई बस यही कुछ ही कर रहे हैं जी। अच्छा, इससे जो है वो महंगाई जब बढ़ती है तो आपके काम कारोबार पर भी इस चीज़ के असरात बहुत ज़्यादा जी, कम मार्केटा खत्म हो जाता जी, बिल्कुल कम नहीं होता जी। अच्छा, आज से चंद साल पहले जो है अगर हम देखें, आप जो ये काम करते हैं, ये आज से चंद साल पहले कैसे था और आज से चंद साल बाद आज के हालात में ये कैसे है? चंद साल पहले ਕੰਮ ਅਸੀਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਸੀਗੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੁਬਈ 'ਚ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਤੇ ਹੁਣ ਇਦਾਂ ਵਾ ਜਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਹੁੰਦੇ ਆ, मतलब नहीं है सही? ਕੋਈ ਖਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਜੀ। अच्छा, इसमें आपको कोई बेहतरी के चांस नज़र आते हैं, कोई इम्कानात? बेहतरी के चांस तो मुश्किल ही है जी, दिन ब दिन यही सुनते आ रहे हैं जी, दिन ब दिन यही सुनते आ रहे हैं जी, महंगाई घट जाएगी, महंगाई घटती ही नहीं, बढ़ती लगता है। नहीं है कि महंगाई में जो है वो कोई कमी? नहीं जी, कोई ना कोई ऐसा जादू नहीं है महंगाई घट करने बढ़ाओगे। अच्छा, आप की ये जो फील्ड है इसमें हम अगर देखें
تو بہت سارے لوگ اس سے وابستہ ہیں، اور جب بجلی بڑھتی ہے تو آپ کا کام کاروبار بھی تو بجلی سے منسلک ہے۔ ਸਾਡੇ ਕਾਰੋਬਾਰ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਸਾਡੀ ਮਾਰਕੀਟ 'ਚੋਂ ਤਕਰੀਬਨ 30 ਤੋਂ 35 ਬੰਦੇ ਬਾਹਰ ਚਲੇ ਗਏ ਜੀ। ਨਾ ਕਿਰਾਇਆ ਦੇ ਹੁੰਦਾ, ਨਾ ਬਿੱਲ ਦੇ ਹੁੰਦਾ, ਨਾ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਅਖਰਾਜਾਤ ਪੂਰੇ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਲੋਕ ਸਭ ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਅਸੀਂ ਨਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਛੱਡ ਦਈਏ ਮਹਿੰਗਾਈ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ। ਜਿਹੜੇ ਛੋਟੇ ਲੋਕ ਆ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਸਾਡੇ ਵਰਗੇ ਮਜ਼ਦੂਰ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਆ ਨਾ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਚਲੋ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਕਿਰਾਇਆ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਪੈਂਦਾ, ਬਿੱਲ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਪੈਂਦਾ, وہ کمائی کر کے اتنے بھیج دیندے ہیں، انہوں کا روزگار چلتا یعنی ہے۔ آپ یہ کہتے ہیں کہ جو آپ جیسا باہنر طبقہ ہے، جس کے پاس ہنر ہے، جو کام کر سکتا ہے، جب وہی پاکستان چھوڑ جائے گا یا پاکستان سے باہر چلا جائے گا تو پھر کون آخرکار ملک کی باغ ڈور سنبھالے گا؟ کون؟ یقین کرو کہ ایسے لوگ بھی ہے جنہوں کو نہ کرایہ 2 مہینے کا دے، 3 مہینے کا دے ہو رہا، نہ بل دے ہو رہے ہیں، بڑے پریشان ہے گیا۔ 70 ہزار روپیہ بل آਉਂਦਾ جی ورکشاپਾਂ ਨੂੰ، ایک ورکشاپ؟ ایک ورکشاپ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ 40,000 ਆ ਗਿਆ، ਕਿਸੇ ਨੂੰ 30,000 ਆ ਗਿਆ۔ اچھا، جتنے یہ بجلی کے بل آ رہے ہیں کیا اتنی پھر ان کی کمائی بھی ہو رہی ہے؟ نہیں، کوئی کمائی نہیں جی، ساڈی تو کمائی کوئی نہیں ਹੈਗੀ، ਬਿਜਲੀ ਵਾਲੇ ਕਮਾ ਕੇ ਲੈ ਜਾ ਰਹੇ ਜੀ۔ یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ 1-2 میٹر اتر بھی گئے ਆ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਵਿੱਚ، اچھا 1-2 ਮੀਟਰ ਉੱਤਰ ਵੀ ਗਏ ਮਾਰਕੀਟ, ਸਿਰਫ ਉਹ ਰਾਤ ਨੂੰ ਕੰਮ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਆ، ਬਿਜਲੀ ਦਾ ਬਿੱਲ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦੇ۔ اچھا، ہاں جی، یعنی وہ اب جو ہے وہ حالات یہ ہیں کہ اس مارکیٹ میں جو ہے وہ کام کاروبار صرف اس وجہ سے کلوز ہو رہے ہیں کہ ان سے بجلی کے بل ہی ادا نہیں ہو رہے۔ ਬਿੱਲ ਵੀ ਅਦਾ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੇ، اور ਪੈਟਰੋਲ ਜਿਹੜਾ ਮਹਿੰਗਾ، ਬਿਜਲੀ ਮਹਿੰਗੀ ਉਹਦਾ ਕਰਕੇ ਨਾ ਅਸਰਾਤ ਬਹੁਤ ਪੈਂਦੇ ਆ ਸਾਡੇ ਛੋਟੇ ਕੰਮ ਤੇ ਛੋਟੇ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੈਂਦੇ ਆ۔ تو آپ کو کوئی اپیل کرنا چاہیں گے، کوئی اپنی ریکویسٹ کرنا چاہیں گے جو یہ ایک تسلسل کے ساتھ جو ہے وہ مسلسل انداز میں ہر آئے روز بجلی کی قیمتوں میں اضافہ؟ ਦੇਖੋ ਜੀ، ਸਾਰੀ ਕੌਮ ਰੋ ਰਹੀ ਆ، ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਚੱਲਣ ਦਿਆ। ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਹਰ ਬੰਦਾ ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ 2 ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ ਖੁਦਕਸ਼ੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਮਹਿੰਗਾਈ ਤੋਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸਰ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਉਹ ਆਪਣੇ ਚੱਕਰ 'ਚ ਲੱਗੇ ਆ ਬਸ। ਉਹ ਬੰਗਲੇ ਬਣਾ ਰਹੇ ਬਾਹਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨੋਂ ਲੁੱਟਦੇ ਆ ਤੇ ਲੈ ਜਾਂਦੇ ਆ۔ جو مزدور طبقہ ہے، جو اپنا یعنی 2 وقت کی روٹی نہیں پوری کر سکے گا، اپنے بچوں کو کھانا نہیں فراہم کر سکے گا، تو یہ سب چیزیں جب وہ نہیں کر پائے گا تو وہ مایوس ہوگا، وہ خودکشی کی طرف جائے گا۔ تو اس سے جہاں پہ اس نے اپنے ملک کو سنوارنا تھا، وہ خود ہی اپنی زندگی سے تنگ ہو جائے گا جب حکومت اس طرح کی پالیسیز بنائے۔ ਜਦੋਂ ਰੋਟੀ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਚੱਲਣਾ، ਖਰਚਾਤ ਨਹੀਂ ਚੱਲਣੇ، ਵਕਤ ਦੇ ਨਾਲ ਸਿਸਟਮ ਨਹੀਂ ਚੱਲਣਾ، وہ اسی طرح ہی ہوئے گا، معذور بندہ ہو جائے گا، ختم ہو جائے گا۔ یعنی آپ کو بہتری کے امکانات ویسے کو نظر نہیں آ رہے؟ نہیں آ رہے جی، اسی تے جدوں دے پیدا ہوئے ہیں نا ادوں دے یہی سن رہے ہیں جی، بس ٹھیک ہو جانا، میں ٹھیک ہو جانا، بل ٹھیک کوئی نہیں ہو رہا جی۔ اچھا، آپ آج کے اس دور سے اگر ہم تھوڑا سا پیچھے جائیں، ہم دیکھیں تو ایک عام یہاں پر مزدوری کرنے والا شخص جو ہے، یا آپ کتنا ایک دن میں کما کر جاتے تھے، کتنی بچت کرتے تھے، اور آج جب ہم دیکھ رہے ہیں کہ حکومت نے گیس بڑھا دی، پیٹرول بڑھا دیا، بجلی بڑھا دی، آج کے اس دور میں کتنا کوئی کر پا؟ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਕੰਮ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਦਸੀਏ ਨਾ، ਜਦੋਂ ਨਵਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਦੀ ਪਹਿਲੀ ਹਕੂਮਤ ਸੀ ਨਾ، جی، ਉਦੋਂ ਅਸੀਂ ਗੱਡੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪੁਰਜ਼ਾ ਲੈਣ ਜਾਈਦਾ ਸੀ ਨਾ 800 ਰੁਪਏ ਦਾ، ਉਹ ਇਸ ਟਾਈਮ 5000 ਰੁਪਏ ਦਾ ਜੀ۔ اچھا، ہاں جی، یعنی ان چند سالوں میں اتنا فرق؟ ਇੰਨਾ ਫਰਕ ਆ ਗਿਆ، ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਇੰਜਣ 20000 ਦਾ ਲੈਂਦੇ ਸੀ ਉਹ 1,80,000 ਦਾ ਹੋ ਗਿਆ۔ اچھا، اس سے پھر جو لوگ ہیں وہ جب ایسے بل ہی افورڈ نہیں کر پائیں گے، خالی گیس، بجلی، پیٹرول کے، تو وہ تو پھر گاڑی سیل ہی کریں گے، آپ کے کام کاروبار تو ختم ہو گئے۔ ਗੱਡੀਆਂ ਖੜੀਆਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਜੀ ਕੰਮ ਦੁੱਖੋਂ، ਬਸ ਸਕ੍ਰੈਪ ਹੋ ਰਿਹਾ ਜੀ، ہر شے ਸਕ੍ਰੈਪ ਹੋ ਰਹੀ۔ یعنی آپ کوئی امکانات نہیں ہیں؟ نہیں، کوئی نہیں جی۔ ناظرین، یہ ایک مارکیٹ ایسی مارکیٹ ہے جہاں پر جو ہے وہ گاڑیوں کی مرمت کا کام ہوتا ہے، اور یہاں پر جو ہے وہ حالات یہ ہیں کہ ہماری جن مزدور حضرات سے یا جن سے ہماری بات ہو رہی ہے وہ یہ ہمیں کہتے نظر آتے ہیں کہ اب کے ان ادوار میں جو ہے وہ گزارا کرنا جو ہے وہ انتہائی مشکل ہے۔ سر السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ کیا نام ہے سر آپ کا؟ لیاقت علی، کیا کرتے ہیں لیاقت بھائی؟ ڈینڈی کا کام کرتا ہوں۔ کیا کام کاروبار ہیں، کیا حالات ہیں؟ حکومت نے پھر 4.5 پہ بجلی مہنگی کر دی ہے، کس طرح آپ لوگوں کا نظام چلتے ہیں؟ نظام تو اللہ تعالیٰ چلاتا ہے نا، ٹھیک ہے جی۔ بجلی مہنگی ہونے سے یہ ہوتا ہے ہر بندہ پریشان ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اس لیے نا بندہ کے کاروبار تو بہت فرق پڑتا ہے، پوری مارکیٹ تو دھیان مارو، کیمرہ مارو تو بندہ کوئی کام ہے ہی کوئی نہیں ہے۔ اچھا، اتوار کے دن ہی کوئی بندہ نہیں آ رہا ادھر۔ ادھر چھٹی والے دن کوئی بندہ کام کرانے، سرکاری چھٹی ہوتی ہے، کوئی بندہ کام کرانے کے لیے آتا ہے، اب سرکاری بندے بھی نہیں آتے۔ ناظرین، ہم اس وقت ایک موٹر مارکیٹ میں موجود ہیں اور یہاں پر جو ہے وہ گاڑیوں کی مرمت کا جو ہے وہ کام کیا جاتا ہے، اور آج سنڈے ہے،
आज छुट्टी का दिन है और यहाँ पर इसके बावजूद भी जो है वो लोगों की आमद और रफ्त बिल्कुल नहीं है। अच्छा ये बताएं कि आपको यहाँ पर काम करते हुए कितने साल हो गए हैं? मुझे काम करते हुए 35 साल हो गए इधर। 35 साल हो गए। 35 साल। तो इन 35 साल में जो है वो आपके काम कारोबार में क्या हालात वाक़यात नज़र आए? इन 35 साल में जो है आज से चंद साल पहले आप लोग कितना कमा रहे थे, कैसा निज़ाम चल रहा था, आज क्या सकता है? 4 साल पहले ना गाड़ी की कीमत होती थी 35,000 40,000, अभी वही कीमत है, रेट नहीं बदल रहे, रेट उत्थे तो उत्थे ही है। मसाला महंगा हो रहा, सिलेंडर महंगा हो रहा, ठीक है जी। उदम तक मजदूरी नहीं मिली किसी को, लेकिन महंगाई ज़्यादा हो रही है, हर बंदे रोटी ली तो कोई ना कोई कमाना ही है नहीं, ठीक है। इसलिए आमदनी कम है, खर्चे ज़्यादा है। हमारी जो है वो कोशिश ये है कि जो अवामी मसाइल हैं हम उन पर बातचीत करें। हमने देखा कि पेट्रोल बढ़ा दिया गया, हमने देखा कि गैस बढ़ा दी गई, अब हमने देखा कि बिजली बढ़ा दी गई और बिजली में जो है वो मसलसल इजाफा हो रहा है। हर 2 दिन बाद, हर 4 दिन बाद, हर 6 दिन बाद हम देख रहे हैं क्यों आखिरकार हुकूमत जो है वो आम शहरी को रिलीफ देने में नाकाम नज़र आ रही है। भाई इसलिए गवर्नमेंट है ही कोई नहीं, गवर्नमेंट होएगी तो कोई बंदा आके किसी को कहने वाला होएगा ना। जो गवर्नमेंट साड़ी बनेगी फिर कोई बंदा आएगा, फिर कोई निज़ाम चल सकता है, कंट्रोल हो जाए तो कंट्रोल होया नज़र नहीं आ रहा, ठीक है। हर बंदा अपनी अपनी चौधर च अपनी अपनी लैन देन च, ठीक है जी। कोई बंदा होंदा ना कि चलो अपने हुकूमत जो गवर्नमेंट ली या गरीब आवाम ली सोचा, गरीब आवाम केड़ा बंदा सोच रहा है, एक ही बंदा साबित कर रहा है मैं सोच रहा गरीब आवाम ली, मैं कुछ बना के दिखावांगा, किन्ने बना के दिखाना जी। यानी आप ये कहते हैं कि ये सिर्फ जो है वो हर दफ़ा दावे कर जाते हैं अवाम को रिलीफ देने वाली ये अवाम को रिलीफ कोई नहीं मिलेगा। अवाम को रिलीफ ये मिलता है बिजली 15 दिन बाद 10 मिनट जिन्हें बजट साढ़ा कोई नहीं ना बनने, बजट बनाना चाहिए। तो बजट ही कोई नहीं, हफ्ते बाद बजट, हफ्ते बाद पेट्रोल बढ़ जाता, ਉਹਦਾ ਕੀ ਕਰਾਂਗੇ ਅਸੀਂ? उन्हें हर बंदा गरीब अमीर हर बंदा परेशान है। यानी बजाय इसके कि ये जो है वो अपनी असलाह की तरफ आएँ, ये अवाम को निचोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। अब अरबों रुपए का ज़ाहिर सी बात है बिजली महंगी हुई है, अरबों रुपए ये निकलेंगे तो गरीब अवाम की जेब से निकलेंगे ना, आपकी जेब से, हमारी जेब से, जिनके लिए आज के अदवार में जीना जो है वो मुश्किल हो गया। तो इसमें आपको कोई लगता है, कोई थोड़े बहुत आपको इम्कानात नज़र आते हैं कि कहीं पर जाकर कोई मामलात सेट होंगे या गरीब की बात सुनी जाएगी? ये गरीबी को हम तब सुनी जाएंगे बजट जो सही होगा, तो आपकी जेब खर्च सही होगा। आपको पता होना चाहिए कि महीने का मैंने किराया देना 50,000 रुपया, 6 महीने बाद किराया बढ़ जाए की करोगे तुसी होते, ठीक है जी। इस तरह पेट्रोल है कि 15 दिन बाद रेट बढ़ा देंगे, रेट घटा देंगे जी, इस तरह से गरीब मरदा पिया। यानी इस तरह अगर उनकी पॉलिसीज़ हैं तो फिर वो गरीब के लिए तो मामलात या गरीब के लिए जीना मुश्किल है। आदमी को पता होना ना 5 साल ही मिली है रेट है, घी का रेट ये है, पेट्रोल का रेट ये है, दुकान का किराया ये है, 10% बताना हो जो वादा 5 साल बाद बताओ, 3 साल बाद बताओ, कम से कम इस तरीके से चलना चाहिए। तो पॉलिसी कोई नहीं है। हम देखते हैं कि इनमें जो है वो ये है कि जब कम करना होता है तो महज चंद रुपए ही किए जाते हैं और जब बढ़ाना होता है तो 30 रुपए, 15 रुपए, 20 रुपए वो बढ़ा दिए जाते हैं जो गरीब की पहुंच से तो बाहर। भाई देखो ना अभी 16 रुपए 17 रुपए बढ़ते हैं, घटान भी 2-3 रुपए होंगे हैं, ठीक है। चीज़ तो महंगी हो गई, हूँ सस्ती करके किन्ने देना तुहानू? एक शहर पेट्रोल महंगा हो गया, 3 रुपए सस्ता किया, कोई शहर फर्क पिया, किराए तो फर्क पिया, किसी को कोई फर्क नहीं पैंदा। ठीक है नाज़रीन, हमारे साथ यहाँ पर जो मिडिल क्लास तबका है, जो मज़दूर हजरात यहाँ पर मज़दूरी कर रहे हैं, उनसे हमारी बातचीत हो रही है और हुकूमत का ये जो इनिशिएटिव है, बिजली महंगी जो हुई है, इससे शहरियों में जो है वो तज़ब्ज़ुब पाया जा रहा है, वो परेशान नज़र आ रहे हैं कि उनका बजट डिस्टर्ब होता है, उनके जो है वो सोर्स ऑफ इनकम, उनके आमदन के ज़राए बड़े महदूद हैं, उनके पास जो है वो इतने वसाइल नहीं हैं कि वो जो है वो अपने लिए कुछ मज़ीद बेहतर से बेहतर परफॉर्म जो है वो कर सकें। लिहाजा यहाँ पर ज़रूरी है कि हुकूमत को ये सोचना चाहिए कि आवाम की बेहतरी के लिए इनिशिएटिव ले और चीज़ों की कीमतों में ये जो रोज़ाना की बुनियाद पर इस्तेमाल होती हैं, गैस हो गया, पेट्रोल हो गया या इस तरह दीगर बिजली वगैरह, इनकी कीमतें जो है वो कम से कम की जाएँ ताकि मिडिल क्लास तबके को, गरीब तबके को जो है वो रिलीफ मिले। नाज़रीन मज़ीद भी यहाँ पर लोगों से हमारी बातचीत का सिलसिला जारी है। नाज़रीन प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं, मज़ीद जो हमारे साथ यहाँ पर शहरी लोग मौजूद हैं उनसे जो है वो हम बातचीत करते हैं। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है सर आपका? मोहम्मद आसफ रज़ा कादरी। माशाल्लाह। सर हुकूमत ने फिर आवाम पर जो एक और बम गिरा दिया, हालिया दिनों में बिजली महंगी कर दी है, कैसा मुस्तकबिल आपको नज़र आता है एक मिडिल क्लास तबके का, एक गरीब तबके का? जो मौजूदा स्नैरियो चल रहा है मुल्क में, रूल ऑफ लॉ बिल्कुल नज़र ही नहीं आ रही कि हुकूमत का जब दिल करता है ये नेपरा, ये कंपनियां बना के महंगाई का तूफ़ान गिराया जाता है। इतनी आसानी से कीमतें बढ़ रही हैं कि बहाना क्या है, फ़र्ज़ करें एक सिर्फ पेट्रोल की कीमत बढ़ जाए,
تو دکاندار کے پاس جائیں, سبزی والے کے پاس جائیں, وہ پوری دلیل, پوری ایک کہانی آپ کو سمجھا دے گا کہ بھائی جان پیٹرول کی قیمتیں بڑھنے سے ہمیں بہت زیادہ نقصان ہو رہا ہے, اس وجہ سے ہم نے قیمتیں بڑھائی. اسی طرح دوسرا جو اہم فیکٹر ہے پیٹرول کے ساتھ وہ بجلی ہے. جب بجلی مہنگی کر دی جاتی ہے تو ہر طرف سے یہی شور ہوتا ہے کہ مہنگائی ہو گئی ہے, ہم کیا کریں. جب بجلی مہنگی ہوگی, ہر چیز جو ہے پیٹرول اور بجلی پہ ہے. ملک میں کوئی ایسا سسٹم نہیں ہے, اور سب سے بڑا المیہ یہ دکھ یہ ہے کہ عوام سوئی ہوئی ہے. عوام جو ہے وہ بعض ایسے لطائف بھی ہوتے ہیں کہ جو مارنے والے ہیں ان کی تعداد بڑھائی جائے, ہماری قوم جو ہے وہ بیدار نہیں ہو رہی, اور یہ بہت بڑا المیہ ہے. اور اس کے پیچھے فیکٹر بھی کیا ہے جو ہم مذہبی لوگ اکثر کہتے ہیں کہ رزق حلال کا فقدان ہے. لانے والا بندہ ہے وہ آگے کسی کے ساتھ ڈاج کر رہا ہے, وہ آگے مثلا وہ کرپشن بے ایمانی کا ایک پورا نظام جو ہے, اس میں مین پستہ کون ہے؟ پستہ وہ بندہ ہے جو آنیسٹ ہے, جو ایماندار ہے, جو رزق حلال کمانے والا ہے. دوسرا وہ بندہ ہے جو سیلریڈ پرسن ہے. دیکھیں سیلری جو ہے وہ 10% بڑھنی ہے سال کے بعد. اب مہنگائی جو ہے وہ 30 to 45% سال میں بڑھتی ہے. جو دکاندار ہے, جو بزنس مین ہے, اس نے تو وہ اپنی کسر نکال لینی ہے. پیٹرول 10 روپے بڑھا ہے تو اس کا افیکٹ جو ہے وہ 100 روپیہ ادویات پر, چیزوں پر پڑ جاتا ہے, اور ہر بندے کا پرافٹ اسی طرح بڑھ جاتا ہے. ہر بندہ رو تو رہا ہے, لیکن یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہماری شامت اعمال بھی ہے کہ ہم نے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کو پیچھے ڈال دیا ہے. اب دنیا داری کے چکر میں ہم پڑ گئے, اس وجہ سے ہم زوال کا بھی شکار ہیں. اور حکومت بھی جو ان کے پاس بھی بڑا ہی آسان حال ہے, 15 دن بعد پیٹرول کی قیمتیں بڑھا دیتے ہیں. بجلی کا جب دل کرتا ہے نیپرا کا نام استعمال کر کے 4 روپے 5 روپے فی یونٹ بڑھا دیتے ہیں. یہ ظلم کی انتہا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ بجلی مہنگی ہونے سے انڈسٹریز پوری تباہ ہو گئی ہیں. جب انڈسٹری نہیں ہوگی تو روزگار نہیں ہوگا, روزگار نہیں ہوگا تو لوگ بے روزگار ہوں گے. جب بے روزگار ہوں گے تو پھر افراتفری ہوگی, چوری ہوگی, ڈکیتیاں ہوں گی, جرائم بڑھیں گے. اس میں عوام کا بھی حکومت کے ساتھ ساتھ برابر قصور ہے. بالخصوص اب دیکھیں ووٹ دینے کا ٹائم ہے, اب ایماندار, دیانتدار, نیک لوگوں کو جو اسلام کی بات کرتے ہیں, جو برابر حقوق کی بات کرتے ہیں. لیکن آج اگر ہم بریانی کی پلیٹ پر یا ایک جو ہے وہ آٹے کے تھیلے پر یا 5,000 روپے کے نوٹ پر ووٹ دیں گے تو پھر 5 سال پوری قوم کو یہ بھگتنا پڑے گا, پھر یہ چینج جو ہے وہ نظر نہیں آئے گا. اچھا, ہم جیسے آپ نے پہلے ایک بات کی ہے کہ ہم جاتے ہیں, اگر پیٹرول بڑھتا ہے, بجلی بڑھتی ہے, تو وہ ہم جہاں سے خریداری کرنے جاتے ہیں تو وہ پوری ہمیں جو ہے وہ ایک ترتیب کے ساتھ ہمیں چیزیں سمجھا دیتا ہے. تو اس سے ایک مہنگائی کا طوفان تو آتا ہے, اور حکومت بھی یہ بات جانتی ہے کہ یہ ایسی چیزیں ہیں کہ جو جب بھی بڑھتی ہیں اس سے ہر قسم کی چیز پر جو ہے وہ اس کا اثر پڑتا ہے, کیونکہ کام کاروبار بجلی سے ہوتے ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ تجارت جو ہے وہ ٹرانسپورٹ جو ہے وہ پیٹرول پہ چلتی ہے. تو اس کے سمجھنے کے باوجود بھی جان بوجھ کر کیوں جو ہے وہ ایسے اقدامات اٹھائے جاتے ہیں جس سے مہنگائی بڑھے؟ دیکھیں اس میں سب سے جو اہم ہے وہ ہے رول آف لا. اب ہر دکان پہ صبح آپ جائیں تو 20 روپے کی وہ پرچی تو دے جاتے ہیں ریٹ لسٹ والی, لیکن آپ ایمانداری سے کسی بھی دکان پر جا کر دیکھیں تو ریٹ آف لسٹ اپلائی لکھا کچھ ہوتا ہے, ریٹس کچھ ہوتے ہیں. اب پرابلم یہ ہے کہ اگر کوئی بندہ ایماندار ہو یا وہ جو قانونی راستے جانتا بھی ہو, وہ اس کے خلاف ایکشن کے لیے اداروں کے پاس جائے تو وہ پروسیس اتنا لمبا ہے. وہ کہہ رہا ہے یار میں 10 روپے یہاں ہی زیادہ دے دیتا, میری 4 دہاڑیاں بھی ضائع ہو گئیں. اور وہاں جا کر بھی اداروں میں بھی یہی سننے کو آتا ہے, مولوی صاحب تسی کیڑے چکر چ پے گئے. وہ لوگ اپریشیٹ کرنے کی بجائے, پرابلم یہ ہے کہ اگر ایک جگہ جرم ہو رہا ہے, قانون توڑا جا رہا ہے, قیمت زیادہ لی جا رہی ہے, اس پر اگر کمپلین کی جائے. اب ڈی سی آفس میں باقاعدہ ایک سسٹم موجود ہے, نمبر موجود ہے. اب کمپلین کریں, کئی دفعہ ہوا ہے, وہ آگے کہتے ہیں ہم کہہ دیں گے, ہم اے سی صاحب کو کہہ دیں گے, وہ آگے پروسیس چلے گا. لیکن وہاں جاتے ہیں وہ جزا و سزا نہیں ہے. ہمارے ملک کا سب سے بڑا المیہ جو ہے, اگر آج بھی مہنگائی کنٹرول ہو سکتی ہے, جو پرائسز لسٹیں چل رہی ہیں ان پر امپلیمنٹیشن ہو جائے, اور جو اس پر امپلیمنٹ نہ کرے فوراً سرکاری طور پر جزا و سزا کا اگر پروسیس مکمل اور تیزی سے نافذ ہو تو انشاءاللہ مہنگائی بہت حد تک کنٹرول ہو سکتی ہے. آپ یہ کہتے ہیں کہ اگر اکاؤنٹیبلٹی ہو ہر چیز کی تو چیزیں بہتر ہو سکتی ہیں. سر السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا اس میں گرامی ہے سر آپ؟ احمد نثار قادری. سر, حکومت کے اقدام پر کیا بطور ایک اہم شہری, ایک کامن سٹیزن, کیا آپ کے جو ہے وہ جذبات ہیں, کس طرح حکومت کے اس فیصلے کو دیکھتے ہیں جس میں بجلی جو ہے وہ مزید مہنگی کر دی گئی ہے عوام کے لیے؟ جیسا کہ حکومت نے ایک دفعہ پھر بجلی مہنگی کی ہے, پیٹرول مہنگا کیا ہے, تو اس سے ظاہر ہے غریب کے اوپر ہی اس کا اثر جا رہا ہے. مڈل کلاس جو گھرانہ ہے وہی پس رہا ہے. جیسا کہ دوستوں نے بھی بتایا آپ کو
کہ ہر طرح عوام کے اوپر ہی یہ برڈن مزید بڑھ رہا ہے. حکومت کو چاہیے کہ ریلیف دے، بلکہ وہ آئے دن جون سا یہ پیٹرول کی مد میں، گیس کی مد میں، بجلی کی مد میں ظلم کر رہے ہیں. ان کو اسلام کی باتیں کرتے ہیں سب، لیکن اسلام نافذ کرنے کے لیے عملی اقدامات کوئی بھی نہیں کرتا. ان کو بھی چاہیے کہ رول آف لا، سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ غریب کی مدد کی جائے، اور یہ الٹا غریب کو مارنے پہ تلے ہوئے ہیں. اس لیے ہمیں بھی احساس کرنا چاہیے غریب عوام کا، جو بھی اپنے ڈپارٹمنٹ میں عوامی ریلیف دے سکتا ہے وہ دینا چاہیے. انفلیشن جیسا کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک تسلسل سے بڑھ رہی ہے، مہنگائی لگاتار بڑھ رہی ہے، اس سے لوگ خودکشیوں کی طرف جا رہے ہیں. لوگوں کے پاس جب اپنے معاملات زندگی چلانے کے لیے جو ہے وہ روزگار نہیں ہوگا، پیسہ نہیں ہوگا، لوگ خودکشیوں کی طرف جائیں گے. تو اس امر میں جو ہے وہ تھوڑا سا لوگوں کے لیے کوئی میسیج آپ کا؟ لوگوں کے لیے میسیج یہی ہے کہ اپنا جون سا گھر کا نظام ہے وہ معقول کرتے ہیں، لیکن عوام حکومت کی یہ ضد میں ہے کیونکہ بل جون سا ہے 14 سے 15 ہزار اگر گیس کا ہی اب آنا شروع ہو گیا ہے، تو جو بیچارہ 20 سے 22 ہزار 25 ہزار کما رہا وہ تو صرف بل ہی دے گا یا وہ خودکشی کی طرف جائے گا. ٹھیک ہے ناظرین، ہمارے ساتھ یہاں پر جو شہری حضرات موجود تھے، چند ہم نے یہاں پر کام کرنے والے تاجر حضرات سے بات کی ہے. وہ یہ ہمیں کہتے نظر آئے ہیں کہ ان حالات میں جو ہے وہ سروائیو کرنا یا ان حالات میں جو ہے وہ گزر بسر کرنا مڈل کلاس طبقے کے لیے ناممکن ہوتا جا رہا ہے. اس لیے کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ روزانہ کی بنیاد پر جو ہے ہر ہفتے بعد 10 دن بعد جو ہے وہ پیٹرول مہنگا کر دیا جاتا ہے، بجلی مہنگی کر دی جاتی ہے. اور یہ ایک ایسی آئٹم ہے کہ یہ جب بھی مہنگی ہوتی ہیں اس کا اثر جو ہے وہ ہر جگہ پر ہوتا ہے اور ہر قسم کے تاجر پر ہوتا ہے، اور اس سے ڈائریکٹلی ہی جو ہے وہ انفلیشن ریٹ بڑھتا ہے. ناظرین، امید یہی کی جاتی ہے کہ حکومت عوام کی بہتری کے لیے اقدامات ضرور اٹھائے گی. اور آج کے پروگرام کے ساتھ قائم احتشام اور ہماری پوری ٹیم کو دیجیے اجازت. اگلے پروگرام تک اللہ نگہبان.